सच्चे ईमान को कैसे पहचाना जाए और उसकी कितनी अलामतें हैं? अगर इताअत सिर्फ अल्लाह से मखसूस है तो अंबिया और औलिया की इताअत का हुक्म क्यों दिया गया है? नाज़रीन इकराम सलाम अलैकुम। सूरह निसा की तफसीर में एक मरतबा फिर से आप सभी को खुशामदीद अर्ज़ करते हैं। आज हम सूरह निसा की आयत नंबर 64 और 65 की तफसीर को लेकर आपके सामने हाजिर हुए हैं। तो शुरू करते हैं आज की पहली आयत की तफसीर से और सुनते हैं उसकी तिलावत और तर्जुमे को। किताब अंज़लनाहु इलैका मुबारकुन लियद्दब्बरू आयातिही वलिउलिल अलबाब। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। वमा अर्सलना मिर रसूलिन इल्ला लियुताअ बिइज़निल्लाह वलौ अन्नहुम इज़ ज़लमू अनफुसहुम जाऊक फस्तगफरुल्लाह वस्तगफर लहुमुर रसूल लवजदुल्लाह तव्वाबर रहीमा। हमने कोई पैगंबर नहीं भेजा मगर ये कि हुक्म खुदा से उसकी इताअत की जाए, और वो लोग जब अपने ऊपर जुल्म करते हैं, ऐ रसूल वो अपनी राहों से पलट कर अगर आपके पास आ जाएं और खुदा से मग़फ़िरत तलब करें और पैगंबर भी उनके लिए मग़फ़िरत तलब करे, तो यकीनन खुदा को तौबा कबूल करने और रहम करने वाला पाएं। तो ये था आयत का तर्जुमा। अब आइए चलते हैं आयत के कुछ अहम पॉइंट्स को जान लेते हैं। किसी सही और सालिम और साफ सुथरे माशरे की सूरत यह है कि उसके अफराद मोमिन, उसका राहबर और रहनुमा आसमानी, लोगों पर उनकी फरमान रवाई मुअस्सिर, लोगों की इसके लिए इताअत और फरमान बरदारी मजबूत और उससे मुंह फेरे हुए लोग शर्मिंदा और इस्तग़फ़ार करने वाले, जबकि उनका राहबर उनकी खताओं को माफ करने वाला और मेहरबान होता है। जिस तरह अंबिया की दुआ मोमिनीन के हक में कबूल होती है, अस्तग़फ़र लहुमुर रसूल लवजदुल्लाह, इसी तरह नेक अफराद और फरिश्तों की दुआ भी उनके हक में असर रखती है। एक जगह लोगों के लिए फरिश्तों का इस्तग़फ़ार करना बयान हुआ है, वयस्तग़फ़िरूना लमिन फिल अर्ज़, सूरह शूरा आयत नंबर 5। दूसरी जगह मोमिनीन के बारे में है, वयस्तग़फ़िरूना लिल्लज़ीना आमनू, सूरह गाफिर आयत नंबर 7। तो हमने आयत के तर्जुमे और नुकात को जान लिया है, तो आइए जानते हैं आयत के कुछ अहम पैगामात को। एक, अंबिया की बेसत और भेजने का मकसद ये होता है कि लोग अंबिया की इताअत करके हिदायत पा जाएं। 2, इताअत सिर्फ खुदा ही के साथ मखसूस है, यहाँ तक कि अंबिया की इताअत भी इज़्न इलाही के साथ होती है। बगैर इज़्न खुदा किसी की इताअत करना शिर्क है। 3, राहबर की इताअत तर्क करने की तौबा यह है कि राहबर की इताअत की जानिब पलट जाएं। 4, अंबिया की इताअत को छोड़कर तागूत की तरफ चले जाना अपने इंसानी मकाम के साथ जुल्म है। ज़लमू अनफुसहुम, इस आयत का गुज़िश्ता आयत के साथ रब्त को देखते हुए। 5, रसूलुल्लाह के साथ तमाम लोगों का राबिता मजबूत और पुख्ता होना चाहिए, ख्वाह वो लोग मोमिन हों या फासिक। अगर मोमिन हैं तो ये ताल्लुक़ फैज़ हासिल करने के लिए है, और अगर फासिक हैं तो शिफाअत के हासिल करने के लिए हो। 6, खताकारों के लिए वापसी और तौबा का रास्ता सबके लिए, हत्ता मुनाफिकीन के लिए भी खुला है। फस्तगफरुल्लाह, पिछली आयतों को देखते हुए जो कि मुनाफिकीन से मुताल्लिक थी। 7, आसमानी और खुदाई राहबरों की ज़ियारत, उनसे मदद तलब करना और तवस्सुल इख्तियार करने की तस्दीक व ताईद कुरान भी कर रहा है। 8, पैगंबर गुनाह माफ नहीं करता बल्कि सिर्फ खुदा ही गुनाह माफ करता है। अलबत्ता पैगंबर खुदा की तरफ से माफी मिलने का वास्ता और वसीला जरूर है। 9, गुनाहगार को चाहिए कि पहले अपने किए पर नादिम व शर्मिंदा हो और हक की तरफ पलट आए,
پھر خدا سے اپنا رابطہ مضبوط و مستحکم کرنے کے لیے مقام رسالت سے مدد طلب کرے۔ 10 گناہگاروں کو مایوس نہیں ہونا چاہیے۔ استغفار، توبہ اور اولیاء خدا کی زیارت ان کی روحانی تعمیر نو کا ایک وسیلہ ہے۔ 11 رسول خدا کی زیارت کرنے اور گناہ کے اقرار نیز استغفار کرنے سے انسان کے لیے گناہ کے بوجھ سے ہلکا محسوس کرتا ہے۔ 12 اگر خطاکاروں کو معاف کر دو تو ان سے محبت و شفقت بھی کرو۔ 13 گناہ انسان اور رحمت الہی کے درمیان ایک حجاب و پردہ ہے، جو ہی وہ حجاب ہٹتا ہے رحمت کا سلسلہ پھر سے شروع ہو جاتا ہے۔ 14 اولیاء خدا کے سامنے گناہ کا اقرار و اعتراف کرنا اور استغفار کرنا عفو الہی کا وسیلہ ہے۔ تو یہ تھی آیت نمبر 64 کی تفسیر۔ آئیے چلتے ہیں آیت نمبر 65 کی تفسیر کو جاننے کے لیے اس کی تلاوت اور ترجمے کو سنتے ہیں۔ فلا وربك لا يؤمنون حتى يحكموك فيما شجر بينهم ثم لا يجدوا في أنفسهم حرجا مما قضيت ويسلموا تسليما۔ تو اے رسول ایسی بات نہیں ہے، اور تیرے رب کی قسم یہ لوگ اس وقت تک صحیح معنوں میں ایمان نہیں لائیں گے جب تک کہ اپنے جھگڑوں میں صرف تمہیں اپنا حاکم نہ بنا لیں، اور پھر جو فیصلہ تم کرو وہ اس کے بارے میں اپنے دل میں کسی قسم کی ناراضگی کا احساس بھی نہ کریں، اور تمہارے فیصلے کے آگے مکمل طور پر سر تسلیم خم کر دیں۔ ناظرین آئیے اس آیت کے کچھ اہم پوائنٹس کو جان لیتے ہیں۔ مہاجرین میں سے حضرت زبیر بن عوام اور ایک انصاری کے درمیان کسی باغ کی آبپاشی کے سلسلے میں جھگڑا ہو گیا، اور اس کا فیصلہ حضرت رسول خدا صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے یوں کیا کہ باغ کا اوپری حصہ چونکہ زبیر کا ہے لہٰذا پہلے وہ آبپاشی کریں گے۔ یہ سن کر انصاری ناراض ہوا اور فوراً بول اٹھا کہ زبیر چونکہ آپ کی پھوپھی کا بیٹا ہے لہٰذا آپ نے اسی کے حق میں فیصلہ کیا ہے۔ حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے چہرے کا رنگ بدل گیا، لہٰذا یہ آیت نازل ہوئی جو کہہ رہی ہے کہ تعجب کی بات ہے کہ انہوں نے خود ہی حضرت صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو اپنا حاکم مقرر کیا، لیکن خود ہی ان کے فیصلے کا انکار کر رہے ہیں۔ حضرت امام جعفر صادق علیہ السلام فرماتے ہیں جو لوگ نمازی، حاجی اور زکوٰۃ دینے والے ہونے کے باوجود پیغمبر خدا کے کاموں میں بدگمانی کریں گے وہ حقیقی معنوں میں مومن نہیں ہیں۔ پھر آپ نے اسی آیت کی تلاوت فرمائی۔ تفسیر نور الثقلین، کافی جلد 1 صفحہ 390۔ ہم نے آیت کے نکات کو جان لیا ہے، آئیے چلتے ہیں آیت کے پیغامات کو جاننے کی کوشش کرتے ہیں۔ پیغام: سچے ایمان کی 3 علامتیں ہیں۔ الف، فیصلہ کرنے کے لیے طاغوت کے پاس جانے کی بجائے پیغمبر خدا کی خدمت میں حاضر ہونا۔ بے، حضرت صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے کیے ہوئے فیصلے پر کسی قسم کی بدگمانی نہ کرنا۔ جیم، پیغمبر کے فرمان کو دل و جان سے تسلیم کرنا اور ان کے آگے سر جھکا دینا۔ 1، اسلام ظاہری طور پر تسلیم ہونے کے علاوہ روحانی اور قلبی طور پر بھی تسلیم ہونے پر پوری توجہ دیتا ہے۔ 2، فیصلہ کرنا رسالت اور ولایت کا منصب ہے۔ 3، پیغمبر خدا کے فیصلوں کو دل و جان سے قبول کرنے کا وجوب پیغمبر کی عصمت پر دلیل ہے۔ آج کی تفسیر میں ہم نے یہ جانا کہ اگر ہم کسی کو فیصلہ کرنے کے لیے انتخاب کرتے ہیں تو ہمارے لیے اس کی بات کو ماننا ضروری ہو جاتا ہے۔ اگر وہ ذات پیغمبر کی ذات ہو تو ان کی بات کو دل و جان سے قبول کرنا ہماری ذمہ داری ہے۔ یہیں پر ہمارا وقت ختم ہوتا ہے، ملتے ہیں اگلے ایپیسوڈ میں، تب تک کے لیے شکریہ، خدا حافظ۔ سبیل قرآن، قرآنی سماج کی پہچان۔